أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين आज हम सूरत नस्र की तफसीर के साथ हाजिर हैं। सूरत नस्र का नाम सूरत नस्र की पहली आयत इदा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह में लफ्ज अन-नस्र से माखज है, जिसके मानी है मदद या कामयाबी। इसका शान नुज़ूल कुरान पाक की और दीगर सूरतों की तरह इसमें भी इख्तिलाफ है। इंशाल्लाह हम अगली स्लाइड्स में देखेंगे कि ये कुछ रवायात में हम देखेंगे कि ये सूरह कब नाजिल हुई थी। आखिरी मुकम्मल सूरह है कुरान पाक की, इसके बाद कोई मुकम्मल सूरह नाजिल नहीं हुई। हाँ, आयात नाजिल होंगी, लेकिन सूरह एक कामिल मुकम्मल कुरान पाक की इस सूरह के बाद नाजिल नहीं हुई थी। लिहाजा ये कुरान पाक की आखिरी मुकम्मल सूरह है नुज़ूल के लिहाज से। हज़रत सरा बिन्त नबहान की रवायत से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो खुतबा नकल किया गया है। आपने इस मौका पर इरशाद फरमाया था, वो कहती हैं कि मैंने हज्जतुल विदा में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना कि लोगों, जानते हो ये कौन सा दिन है? लोगों ने अर्ज किया, अल्लाह और उसके रसूल को ज्यादा इल्म है। फरमाया, ये अय्याम तशरीक के बीच का दिन है। अय्याम तशरीक आप सब लोगों को जैसे पता होगा, जिलहज की 11, 12 और 13 तारीख को अय्याम तशरीक कहते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, जानते हो ये कौन सा मकाम है? लोगों ने अर्ज किया, अल्लाह और उसके रसूल को ज्यादा इल्म है। फरमाया, ये मशअर हराम है। फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं नहीं जानता, शायद इसके बाद मैं तुमसे ना मिल सकूं। खबरदार रहो, तुम्हारे खून और तुम्हारी इज्जतें एक दूसरे पर इसी तरह हराम हैं जिस तरह ये दिन और ये मकाम हराम है, यहाँ तक कि तुम अपने रब के सामने हाजिर हो और वो तुमसे तुम्हारे अमाल के बारे में सवाल करे, यानी कयामत तक। क्या मुसलमान का खून मुसलमान के खून पर और मुसलमान की इज्जत मुसलमान की इज्जत पर इसी तरह हराम है जिस तरह ये मकाम हराम है। मशअर हराम कहते हैं हुर्मत वाली जगह को, हुर्मत वाले मकाम को। सुनो, ये बात तुम में से करीब वाला दूर वाले तक पहुंचा दे, यानी जिसने सुन लिया है या जिसे मालूम हो गया है, अब वो उसे बता दे जो यहाँ मौजूद नहीं है। सुनो, क्या मैंने तुम्हें पहुंचा दिया? इसके बाद जब हम लोग मदीना वापस हुए तो कुछ ज्यादा दिन न गुजरे थे कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो गया। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बयान है कि ये कुरान मजीद की आखिरी सूरत है, यानी इसके बाद कोई मुकम्मल सूरत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल नहीं हुई। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास ही का बयान है कि जब ये सूरह नाजिल हुई तो हुजूर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे मेरी वफात की खबर दे दी गई है और मेरा वक्त आन पूरा हुआ। ऐसा कहते हैं कि जब ये सूरह नाजिल हुई तो इसमें जाहिर है अल्लाह ताला की नुसरत और अल्लाह ताला की तरफ से फतह का ऐलान किया जा रहा था, तो सब सहाबा खुश थे। लेकिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो थे वो रोने लगे और दीगर सहाबा ने कहा कि आप क्यों रोते हैं जबकि अल्लाह ताला तो अपनी इस दीन के गलबे की खुशखबरी सुना रहे हैं। तो अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि जब एक नबी का मकसद पूरा हो गया तो इसका मतलब है कि उसकी रुखसती का, उसके यहाँ से दुनिया से रुखसत हो जाने का वक्त आ गया है। इस वजह से वो रोने लगे। उम्मुल मोमिनीन हजरत उम्मे हबीबा फरमाती हैं कि जब ये सूरह नाजिल हुई, यानी सूरतुन नस्र, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस साल मेरा इंतकाल होने वाला है। ये बात सुनकर हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रो दी।
इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे खानदान में से तुम ही सबसे पहले मुझसे आकर मिलोगी। ये सुनकर वो हंस दी। हमने पीछे हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी रवायात देखी हैं। मैं यहाँ पसंद करूंगी कि मैं आपको हमारी इस्लामी तारीख में इबादला के बारे में कुछ बताऊं। हमारी इस्लामी तारीख में इबादला से मुराद चार अब्दुल्ला हैं। बहुत से असहाबा थे जिनके नाम अब्दुल्ला से शुरू होते थे, मगर इन इबादला में चार खास सहाबी मौजूद हैं, और इससे मुराद यही चार सहाबी हैं। इबादला अब्दुल्लाह की वजह से, चार अब्दुल्ला की वजह से उनको इबादला कहा जाता है। अब्दुल्ला बिन उमर, हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे। अब्दुल्ला बिन अब्बास, जिनका हम अभी जिनसे मरवी रवायात पढ़ रहे हैं। हजरत अब्बास जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, उनके बेटे। अब्दुल्ला बिन जुबैर और अब्दुल्ला बिन अमरो बिन आस। ये चार अब्दुल्ला जो है वो इबादला के नाम से मशहूर हैं। अच्छा, यहाँ हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास के बारे में थोड़ा सा मैं जिक्र करना पसंद करूंगी कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो थे, उन्हें इल्म हासिल करने से बहुत ज़्यादा लगन और बहुत ज़्यादा लगाव था। हत्ता कि वो बहुत कम सिनी, यानी बहुत छोटी उम्र में, बहुत नौ उम्री की हालत में भी इल्म हासिल करने का जो भी तरीका उन्हें समझ आया, उन्होंने हर उस तरीके से इल्म हासिल किया। और इतनी वुसत थी उनके इल्म में, इतना ज्यादा इल्म वो जानते थे कि उनका लक़ब हिब्रुल उम्मा डाल दिया गया, और बहरे दरिया उन्हें कहा जाता था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उनको तफसीर में और हिकमत में और फिक्ह में वुसत की दुआ अल्लाह ताला से मांगी उनके लिए। और ऐसा ही था, उन्हें अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा इल्म अता किया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फैज़याब होते रहे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद वो उलमा सहाबा से फैज़याब होते रहे। वो खुद फरमाते हैं कि मुझे जब अगर मालूम होता कि किसी सहाबी के पास कोई हदीस है, यानी जो हदीस उनके पास नहीं है, तो मैं अपने कैलूला के वक्त में अपनी सोने की चादर लेकर, यानी ऊपर लेकर सोने वाली चादर जो थी, वो लेकर निकल जाता और उस सहाबी के दरवाजे पे जाकर चादर का सराहना बना के सो जाता। यानी अपने कैलूला के वक्त को कुर्बान करके उस सहाबी के कैलूला के वक्त को खत्म होने का इंतजार करते और उसके दरवाजे पर लेट जाते। वो फरमाते हैं कि बहुत गर्मी और गर्म लू चलती, मेरे ऊपर गर्द गिरती, लेकिन मैं फिर भी वहां इंतजार करता हदीस लेने की खातिर। और जब उनके उठने का वक्त होता और मैं अंदर दाखिल होने की इजाजत मांगता तो मुझे इजाजत मिल जाती। तो वो सहाबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत की वजह से, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के बेटे थे, फरमाते कि आप क्यों आए, आपने जहमत क्यों की, आप हमें बुला लेते। तो हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास आगे से कहते कि तालिब इल्म के पास जाता है, इल्म तालिब के पास नहीं जाता। तो सुबहान अल्लाह, इनका इल्म बहुत वसी था। वो 70 सहाबा जो मुशावरत के लिए जिनका एक ग्रोह बनाया गया था, उनमें भी अगर कुछ इख्तलाफ हो जाता तो वो अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ रुजू करते। अब्दुल्ला बिन अब्बास खुद ये हदीस इन्हीं से मरवी है। वो फरमाते हैं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुझे ग़ज़वा बदर में शरीक होने वाले बड़े बड़े शयूख के साथ अपनी मजलिस में बुलाते थे। यानी इतना, इतने माशाल्लाह से वो फ़कीह और इल्म में अल्लाह ताला ने उनको वुसअत अता की थी। ये बात बात बाज बुजुर्गों को नागवार गुजरी, और उन्होंने कहा कि हमारे लड़के भी तो इसी लड़के जैसे हैं, इसको खास तौर पर क्यों हमारे साथ शरीक मजलिस किया जाता है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि इल्म के लिहाज से इसका जो मकाम है वो आप लोग जानते हैं। फिर एक रोज उन्होंने शयूख बदर यानी वो अकाबिर सहाबा जो जिन्होंने जंग बदर में शिरकत की थी, यानी बड़े बड़े सहाबा। अब ये तो नौमर थे, छोटी उम्र के थे।
उनको भी बुलाया और मुझे भी उनके साथ बुला लिया। मुझे यानी अब्दुल्ला बिन अब्बास को भी बुला लिया। मैं समझ गया कि आज मुझे ये दिखाने के लिए बुलाया गया है कि मुझको उनकी मजलिस में क्यों शरीक किया जाता है। दौरान गुफ्तगू हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने शयूख बदर रज़ी अल्लाह रिजवानुल्लाह अजमाइन से पूछा कि आप हजरात इदा जा नसरुल्लाह वल फतह के बारे में क्या कहते हैं। बाज ने कहा कि इसमें हमें हुक्म दिया गया है कि जब अल्लाह की नुसरत आए और हमें फतह नसीब हो तो हम अल्लाह की हम्द और उससे इस्तिग़फ़ार करें। बाज ने कहा इससे मुराद शहरों और किलों की फतह है। बाज खामोश रहे। इसके बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, इब्ने अब्बास यानी कि अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, क्या तुम भी ये कहते हो। मैंने कहा नहीं। उन्होंने पूछा फिर तुम क्या कहते हो। मैंने अर्ज किया इससे मुराद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजल है, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत की खबर दी गई है। इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर दी गई कि अल्लाह की नुसरत आ जाए, फतह नसीब हो जाए, तो इस बात की अलामत है ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वक्त आन पूरा हुआ। इसके बाद आप अल्लाह की हम्द और इस्तिग़फ़ार करें। इस पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, मैं भी इसके सिवा कुछ नहीं जानता जो तुमने कहा है। यानी उनकी राय से उन्होंने इत्तफाक किया। एक रिवायत में इस पर भी इजाफा है कि हज़रत उमर ने फिर उन शयूख से पूछा, उन अकाबर सहाबा से पूछा कि मुझे तुम लोग कैसे मलामत करते हो, जबकि इस लड़के को इस मजलिस में शरीक करने की वजह आप लोगों ने देख ली है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا। إذا جاء نصر الله والفتح، जब अल्लाह की मदद और फतह आ जाए। नस्र दुश्मन पर फतह को भी कहते हैं, मदद को इसका मतलब मदद भी होता है। दुश्मन कौन था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चारों से मुखालिफत और दुश्मनी का सामना था, लेकिन जो मेन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और सबसे बड़ा दुश्मन था वो थे कुरैश मक्का। तो बहुत से मुफस्सरीन और बहुत से कुरान पाक की तफसीर करने वाले उलमा कहते हैं कि इस सूरा के नुज़ूल में फतह मक्का की खुशखबरी दी गई। ठीक है। तो ये बात भी सच है। ऐसा भी हो सकता है क्योंकि फतह मक्का कुरैश पर एक बहुत बड़ी फतह थी, सबसे बड़ी फतह। जब कुरैश पर फतह हासिल हो गई, कुरैश मगलूब हो गए, तो बाकी लोगों के लिए भी दीन में दाखिल होना आसान हो गया। लेकिन यहाँ एक छोटी सी बात मैं और इजाफा करूंगी कि फतह मक्का जो है वो 8 हिजरी को हो रही है, और अभी हम रवायात में पढ़ के आए हैं कि ये सूरा हज्जतुल विदा पर नाजिल हो रही है, और हज्जतुल विदा जो है वो 10 हिजरी को हो रहा था, हुआ था। तो ऐसा भी हो सकता है कि फतह मक्का हो जाने के बाद और फिर ये सूरह नाजिल की गई कि अब आप ये सब कुछ देख चुके हैं, तो अब आप अल्लाह ताला की तस्बीह व हम्द बयान करें और अल्लाह ताला की तरफ इस्तगफार से रुजू करें। तो वरअयत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफवाजा, पहली आयत में क्या बताया कि इदा जा नसरुल्लाहि वल फतह, जब आ जाए अल्लाह की मदद और फतह हो जाए, यानी इससे मुराद दीन के गलबे की फतह थी। और दूसरी चीज वरअयत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफवाजा, वाजा लफ्ज इस्तेमाल किया गया है। उसमें 9 हिजरी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फतह मक्का के बाद की बात है। फतह मक्का के बाद लोग ग्रोह दर ग्रोह कहते हैं कि यानी वफद की सूरत में, वफद कम अज कम 40 लोगों के ग्रोह को कहते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास देहातों से और इर्द गिर्द के मुख्तलिफ इलाकों से, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लोग आते और तमाम तर दीन सीखते और मुसलमान होकर वापस अपने इलाकों में चले जाते और वहां जाकर फिर इस्लाम की तबलीग करते।
تو ایسا بہت کم ہوا کہ اس کے بعد کوئی اسلام نہ لایا ہو. کچھ روایات میں پتہ چلتا ہے کہ شاید صرف اور صرف 2 لوگ تھے جو اس کے بعد اسلام قبول نہیں کیا تھا انہوں نے، ورنہ جو بھی وفد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آتا وہ اسلام کو قبول کر کے پھر واپس جاتا. تو یہ 9 ہجری میں ہوا، اسی لیے اس کو عام الوفود کہا جاتا ہے، یعنی وہ سال جس میں گروہ در گروہ لوگ اسلام میں داخل ہوئے تھے. پھر اللہ تعالیٰ نے یہ 2 شرائط کے بعد کہ جب آپ یہ 2 چیزیں دیکھ لیں واضح طور پہ، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. تو آپ اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کیجئے اور اس سے معافی مانگیے، بے شک وہ بڑا توبہ قبول کرنے والا ہے. اب یہاں 2 چیزوں کا حکم دیا گیا ہے، ایک تسبیح کے ساتھ حمد کا اور دوسرا استغفار کا. تسبیح کے ساتھ حمد کی بات تو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس چیز کا حکم دے رہے ہیں کہ اب مشقتوں والا جو آپ کا ٹائم پیریڈ تھا وہ ختم ہو گیا ہے. اب آپ تسبیحات کریں، اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کریں. تسبیح کے ساتھ حمد میں اللہ تعالیٰ کی تعریف شامل ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جائے. حمد، ساتھ میں حمد کا لفظ ہے، اور اللہ تعالیٰ کا شکر اس میں شامل ہے، اور اللہ تعالیٰ کو ہر لحاظ سے پاک قرار دینا. اور تسبیح ہم کبھی کبھی ایسے مواقع پر بھی سبحان اللہ کے لفظ ہمارے منہ سے نکلتے ہیں جب ہم کسی ایسی کیفیت میں کو دیکھتے ہیں جو ہمیں حیران کر دیتی ہے، جس کے لیے ہم سوچتے ہیں کہ یہ تو ناممکنات میں سے تھا، یہ کیسے ہو گیا؟ اور یک لخت ہماری زبان سے نکلتا ہے سبحان اللہ. اس طرح کے ایسے مواقع کے لیے بھی تسبیح کے کلمات ہماری زبان سے نکلتے ہیں. تو اس میں یہ تمام پہلو تسبیح کے ساتھ حمد میں شامل ہیں. اور استغفار کا مطلب ہوتا ہے درگزر کی التجا کرنا، معافی مانگ لینا. غلطی ہو جائے تو اس کے لیے اس سے پلٹنا. لیکن یہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے استغفار کا لفظ استعمال کیا جا رہا ہے، جس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ سے درگزر کی التجا کی جا رہی ہے اور امت کو سکھایا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہلی 2 آیات کی جو تفسیر ہے اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ بتا دیا کہ جب عرب میں اسلام کی فتح مکمل ہو جائے گی اور لوگ اللہ کے دین میں فوج در فوج داخل ہونے لگیں گے، تو اس کے معنی ہے کہ وہ کام جس کام کے لیے آپ کو بھیجا گیا تھا وہ مکمل ہو گیا. اس کے بعد آپ کو حکم دیا گیا کہ آپ اللہ کی حمد اور اس کی تسبیح کرنے میں مشغول ہو جائیں. یعنی وہ عظیم کام اب اپنے اختتام کو پہنچا. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ اچھا، اس سے ہرگز یہ مراد نہیں ہے کہ پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کی حمد و تسبیح یا استغفار نہیں کیا کرتے تھے. ایسا نہیں ہے، بلکہ یہاں مزید اس کی تائید کی گئی ہے. اور اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سکھا رہے ہیں کہ اس کے فضل سے آپ اتنا بڑا کام انجام دینے میں کامیاب ہوئے ہیں، تو اس سے دعا کریں کہ اس خدمت کے انجام دہی میں جو بھی بھول چوک یا کوتاہی بھی آپ سے ہو گئی ہے، اللہ تعالیٰ اس سے معاف فرما دے. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بشر تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ یہاں استغفار سے میں پھر وضاحت کر دوں، ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کوئی گناہ ہو گیا تھا تو اس سے رجوع کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کو استغفار کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے دل پر پردہ سا حائل ہو جاتا ہے، یعنی بوجھ سا محسوس ہوتا ہے، اور میں ہر رات 70 بار استغفار کر کے سوتا ہوں. تو آپ نے پھر اپنی امت کو بھی یہ ترغیب دلائی کہ تم بھی استغفار کیا کرو، کہ یعنی وہ نبی ہو کر، معصوم عن الخطا ہو کر، شائبہ بھی نہیں کہ ان سے کوئی خطا ہوئی ہو، تو وہ 70 بار استغفار کر کے سوتے ہیں. تو اس میں ہمارے لیے کیا پیغام ہے کہ ہمیں اس سے بھی زیادہ، یعنی یہ ترغیب دلانے کا طریقہ ہے. اچھا، یہاں پر فرمایا گیا کہ وہ کام مکمل ہو گیا، یعنی آپ اللہ تعالیٰ کے فضل سے اتنا بڑا کام انجام دینے میں کامیاب ہوئے. آخر وہ اتنا بڑا کام کیا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
23 سال، صرف اور صرف 23 سال کے مختصر سے ٹائم پیریڈ میں کیا کچھ بدل دیا تھا! وہی لوگ تھے، وہی ماحول تھا، آ، وہی دنیا تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عقیدوں کو بدل دیا، سوچ بدل دی لوگوں کی، لوگوں کے کمانے کے طریقے بدل گئے۔ وہیں سے وہ کما رہے تھے، وہیں پہ ان کا روزگار تھا، لیکن ان کا طریقے بدل گئے، ان کی تہذیب بدل گئی، ان کے اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ بدل گیا، کھانے کے طریقے بدل گئے، ان کے ملن ملاپ بدل گئے، ان کے رشتے بدل گئے، ان کی پریورٹیز بدل گئیں، ان کے اخلاق چینج کر دیا، یہاں تک کہ امن اور جنگ کی جو قابلیت تھی اس کو بھی بالکل بدل کے رکھ دیا۔ جہاں یہ عرب معاشرہ ایک دوسرے قبائل کے لیے، یعنی اپنے قبیلوں کے لیے اور اپنے رشتہ داروں کے لیے کسی سے بھی نسل در نسل خون خرابہ کرتے اور جنگیں ان کے درمیان ہوا کرتی تھیں، وہاں یہ خود اپنے رشتہ داروں کے یہ بھی دیکھا گیا کہ جنگ بدر میں ایک باپ کے خلاف بیٹا تلوار اٹھا لیتا ہے، یعنی رشتوں کے رخ بدل گئے، اپنے غیر اور غیر اپنے ہو گئے، صرف اور صرف دین کی بنیاد پر۔ یہ سب چیزیں، ان سب چیزوں کی اہمیت بدل گئی، رشتوں کی بھی اہمیت بدل گئی، اور اللہ تعالیٰ اتنی بڑی کامیابی پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیا فرما رہے ہیں! ہم اپنی زندگی کو دیکھیں تو چھوٹی چھوٹی کامیابیاں، چھوٹے چھوٹے ہمارے دنیاوی، بہت سارے دنیاوی ہی کام ہوتے ہیں جن میں ہم صبح و شام دن رات محنت کرتے ہیں۔ ہم اپنے اسکول کے ایگزامز کو ہی دیکھ لیں، ان ایگزامز کے لیے ہم راتوں کو اٹھ اٹھ کے پڑھتے ہیں، پھر محنت کرتے ہیں، اور پھر جب ہم پاس ہو جاتے ہیں آ، اس تو ہم اس کا جشن مناتے ہیں۔ ہمارے گھروں میں شادیاں ہوتی ہیں، بہت محنت سے ہم نے بچوں کو پالا ہے، لڑکا ہے یا لڑکی ہے، ہم بچوں کو پالتے ہیں، ان کو بڑا کرتے ہیں، دین سکھاتے ہیں، لیکن جب شادی آتی ہے تو ہم کیا کہتے ہیں کہ یہ خوشی کا موقع ہے، یہ جشن کا موقع ہے، اور ہم اللہ تعالیٰ کی تمام حدود کو پیچھے پس پردہ کر کے اپنی مرضی سے اس ایک ایونٹ کو یہ کہہ کے یہ تو خوشی کا موقع ہے، ہم تمام حدود پار کر دیتے ہیں، بے پردگی کرتے ہیں، اسراف کرتے ہیں، ڈھول تماشے ہوتے ہیں، اور نہ جانے کس کس اللہ تعالیٰ کے حکم کو کی خلاف ورزی کی جاتی ہے، یہ کہہ کے کہ یہ خوشی کا موقع ہے، یہ جشن کا موقع ہے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جشن منانے اور اتنی بڑی کامیابی کو سیلیبریٹ کرنے کا کیا طریقہ سکھایا جا رہا ہے؟ فسبح بحمد ربک واستغفرہ، اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرو، اعتراف کرو کہ یہ جو کامیابی ہے، یہ جو آپ یہاں تک پہنچ چکے ہیں، یہ جو ایک ناقابل تسخیر عمل تھا اور اس کو آپ نے کر دکھایا ہے، اس میں ایک لمحے کے لیے بھی آپ کے دل میں یہ شائبہ نہ آئے کہ یہ کوئی آپ کا کمال تھا، یہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے ہوا۔ جیسے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں دوسرے مقام پر بھی فرماتے ہیں کہ اگر ہم آپ کو نرم خون نہ بناتے تو یہ لوگ آپ سے چھٹ جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی کرم، اور اللہ اس چیز کا اقرار کریں، اعتراف کریں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے ہوا، اس کے بعد عاجزی اختیار کریں، اور اس کے لیے ہر وقت اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کریں کہ اگر ہو سکتا ہے اس میں کوئی میری طرف سے کمی خامی رہ گئی ہو تو اللہ تعالیٰ مجھے اس میں بخش دے۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں، غور کریں تو ایک نبی، وہ بھی ایک لیڈر تھا نا، اور ایک عام دنیاوی رہنما، یا پھر دنیاوی رہنما بھی نہیں ہم دیکھیں چلیں، ہم ایک عام مسلمان دیکھ لیتے ہیں۔ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی تو میں نے ایک دنیاوی امتحان کی مثال دی، لوگ اپنے بچوں کو حفظ قرآن کراتے ہیں، قرآن پاک حفظ کرواتے ہیں۔ جب بچہ پورے طریقے سے قرآن پاک حفظ کر لیتا ہے، راتوں اور دنوں اور مہینوں اور سالوں کی محنت ہوتی ہے، ماں کی محنت ساتھ ہوتی ہے، والد کی محنت ہوتی ہے، اس بچے کی محنت ہے، استاد کی محنت ہے، کھانا پینا کبھی کبھی قربان کیا جاتا ہے، نیندیں قربان کی جاتی ہیں، قرآن پاک حفظ کر لیا جاتا ہے، اور آخر اس دن کی کامیابی کو کیسے منایا جاتا ہے؟ وہاں بھی اختلاط ہو جاتا ہے۔
لڑکے لڑکیاں سب اکٹھے، سب مطلب اس کو ہم اس کو جشن کے ساتھ ریلیٹ کریں نا، تو ہم اس کو ایک خوشی کا موقع کہہ رہے ہوتے ہیں، اور خوشی کی کا سابقہ لگا کے ہم اپنے لیے ہر چیز جائز کر لیتے ہیں کہ اب ہمارے لیے جائز ہے کہ ہم سب کچھ کر سکتے ہیں۔ بالکل اسی طرح جیسے ہم رمضان میں پورا مہینہ محنت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو منانے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رضامندی کے کام کرتے ہیں، گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، نوافل ادا کرتے ہیں، صدقات کرتے ہیں، بھوکے رہتے ہیں، اور آخر عید کے دن ہم تمام تر حدود کو پامال کر دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ یہ بہت خوبصورت یہاں پر ہمیں ایک سلیقہ سکھا رہے ہیں، اور وہی بات ہے کہ یہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کے ذریعے یہ پیغام پہنچایا ہے کہ کوئی بھی فتح، کوئی بھی کامیابی، کوئی بھی آپ کی شادمانی ہے تو اس کو آپ نے کس طرح سے سیلیبریٹ کرنا ہے۔ مدینہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا پورا قافلہ لے کے مکہ میں داخل ہو رہے تھے، تو ایک صحابی نے آواز لگائی، الیوم یوم الملحمہ، یہ دن ہے آج ہم بدلہ لیں گے۔ جیسے انہوں نے ہمارے پیاروں، ہمارے رشتہ داروں، ہمارے مسلمانوں پر ظلم توڑے تھے، آج ہم ان سب سے بدلہ لیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بلکہ کہو الیوم یوم المرحمہ، یہ دین ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ نہیں، بلکہ کہو کہ یہ تو رحمت کا دن ہے، یہ تو معاف کر دینے کا دن ہے۔ تو یہ عظمت اور یہ بڑاپن ہمارا دین ہمیں سکھاتا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، آج کے لیے اتنا ہی۔ انشاءاللہ اس سورہ کے پارٹ 2 میں ہم تسبیحات کی فضیلت دیکھیں گے۔ ہم دیکھیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے اس حکم کی کہ اللہ کی حمد اور تسبیح کیجئے اور اس سے مغفرت طلب کیجئے کی تعمیل کس طرح سے کی، اور ہماری اس سیریز کا سب سے اہم حصہ ڈوز اینڈ ڈونٹس انشاءاللہ العظیم ہم اگلے حصے میں دیکھیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن حکیم سے ہدایت اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سے یہ قبول فرما لے۔ بسم الله آمین۔ السلام علیکم الرحمن ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا